मकसद ये होना चाहिए, हदफ ये होना चाहिए कि जिस तरह इमाम बारगाह को वक्फ किया जा रहा है, इसी तरह अपने वजूद को वक्फ किया जाए कि मौला मैं अपने वजूद को आपकी राह में वक्फ कर रहा हूँ, मैं अपने वजूद को खुदा की राह में वक्फ कर रहा हूँ। अब इस वजूद पर अगर तकलीफ आती है आ जाए, अगर मुसीबतें आती हैं तो आ जाए। वक्फ करने का मतलब क्या है? यानी जो कुछ खुदा कहे वो कुछ हम करें। आंखें अपनी मर्जी से न देखें, कान अपनी मर्जी से न सुने, हाथ अपनी मर्जी से न उठें। यानी घर में अखलाक वो हो, रास्ते में अखलाक वो हो, बिजनेस में रफ्तार वो हो जो वही जो अहल बैत ने चाहा। फरमाया जब वजूद मुकम्मल ऐसा बन जाता है तो इमाम ज़माना का दिल खुश होता है। आज मुमिनीन से एक सवाल करूंगा कि जब शबे 15 शाबान आती है, आप एक खत लिखते हैं इमाम ज़माना, क्या साल में अपने महबूब को एक खत लिखा जाता है? अगर दुनियावी मजाजी इश्क हो जाए तो हम चैट करते करते थकते नहीं, बातें करते करते मुड़ते नहीं, पैकेजेस खत्म हो जाते हैं लेकिन हमारी बातें खत्म नहीं होती। मोबाइल की बैटरी डेड हो जाती है लेकिन जनाब की बातें खत्म नहीं होती। और इमाम ज़माना जिससे इश्क का दावा, जिससे मोहब्बत का दावा, उसे साल में एक खत। ये तो इमाम ने कहा मुझे लिखो ताकि शियों को सिखाएं कि जो तू खत लिखता है मुझ तक पहुंचते हैं। इमाम तो हमारी बातों को सुन रहे हैं लेकिन मौला ने यह क्यों कहा कि मुझे खत लिखो? इसका मतलब मौला अपने चाहने वालों को ट्रेन करवाना चाह रहे थे, क्योंकि खत लिखने से पहले जमाने में जब मौला ने कहा था वहां पर सिर्फ खत का जरिया था, ईमेल तो नहीं था, फोन तो नहीं थी। उस वक्त तनहा जरिया इर्तबात जो इंसान आपसे दूर होता है आप उसे खत लिखते हैं, उसकी एड्रेस पर खत भेजते हैं। तो मौला ने कहा मुझे खत लिखो ताकि पहली बात तो तुझे यकीन हो जाए तेरा कोई मौला है जो तुम्हारे खुतूत को पढ़ता है, जो तुम्हारे खत को देखता है, ताकि यकीन हो फिजिकली एक इर्तबात हो तुम्हारा इमाम ज़माना के साथ। क्योंकि आप कभी ऐसे इंसान को खत नहीं लिखते जिसका वजूद ही ना हो, जो मर चुका हो उसको कभी खत नहीं लिखा जाता। खत उसे लिखा जाता है जो जिंदा हो, खत उसे लिखा जाता है जो आपका खत पढ़े। तो साल में एक मरतबा मौला ने अपने शियों को एक ट्रेनिंग दी कि मुझे खत लिखो ताकि एक तुम्हारा फिजिकल कनेक्शन बने अपने मौला के साथ। लेकिन उलमा फरमाते हैं ये खत का सिलसिला, ये इर्तबात का सिलसिला रोजाना अपने मौला से होना चाहिए। जिस तरह तू अपनी माँ से मोहब्बत करता है, अपने बाप से मोहब्बत करता है, अपनी बीवी से मोहब्बत करता है या मजाजी इश्क में मुब्तला होता है, तू कितना कनेक्शन में रहता है, कितना इर्तबात में रहता है, इसी तरह हर शिये को अपने मौला के साथ इर्तबात में रहना चाहिए, कनेक्शन में रहना चाहिए। अब मौला के लिए क्या करें? फरमाया सिर्फ खत लिखना जरूरी नहीं, रोजाना रात को बैठो नमाज तहज्जुद के आदी बनो, आधा घंटा अपने मौला के लिए निकालो, 15 मिनट नमाज तहज्जुद पढ़िए। एक ही सुबह की नमाज के लिए तो वैसे उठते हैं, आधा घंटा पहले उठ जाइए, लेकिन ये शैतान कितना मलऊन है, हमें आधा घंटा इबादत करने नहीं देता। तो आप कभी सोचिए जो शैतान इतनी अजीम तरीन इबादत से रोक रहा है, यकीनन इस इबादत का मर्तबा बहुत बड़ा होगा, तभी वो पूरी ताकत लगा देता है, इस इबादत से रोकता है। उलमा फरमाते हैं कि अगर ये कुरान की आयतें या रात को दुआ करके सो जाओ या कोई अलार्म रख के सो जाओ, फिर आपको महसूस होगा ये मालूम मुझे कितना रोकता है। पर मैं सिर्फ 40 दिन नमाज शब पढ़ो और सिर्फ 40 दिन इमाम ज़माना के बातें करो, 15 मिनट मौला से कलाम करो, या अगर खत लिखना है खत लिखो, फिर दरखी दरिया में जाकर फेंक कर, लेकिन खत लिखने की भी जरूरत नहीं, रोजाना 15 मिनट बातें करो, मोहब्बत भरी बातें करो। अगर तकलीफ आए तो इमाम से शेयर करो, अगर मुसीबत आए तो अपने मौला से शेयर करो। जब वो मौला कह रहे हैं मैं तुम्हारा बाप भी हूँ, मैं तुम्हारा भाई भी हूँ, मैं तुम्हारा दोस्त भी हूँ, मैं तुम्हारा रफीक भी हूँ, यानी हर रिश्ता इमाम ज़माना के साथ होना चाहिए। लेकिन हमने मौला को सिर्फ एक महफिल बना दिया कि साल में एक फंक्शन करना है 15 शाबान का, और एक दुआए कुमैल पढ़नी है और जमा होना है, खत लिखने हैं, मौला शादी नहीं हो रही, मौला पैसा नहीं, मौला जॉब नहीं हो रही। और ये मोमिनीन जब करबला भी जाते हैं यही दुआएं करते हैं। तो कभी सोचिए इमाम भी कहते होंगे तू जब भी आता है कुछ मांगने आता है, जब भी गए मांगने गए। का फरमाया कभी कुछ देने भी तो आ, दिया क्या हमने इमाम को? आज हमने अपने आका को क्या दिया? मौला फरमाते कुछ देने भी आ। कभी बेटा मांगता है, कभी औलाद मांगता है, कभी क्या मांगता है, कभी क्या मांगता है, कभी अपने आका को कुछ देने आ। मौला क्या आपको पैसे चाहिए? फरमाया मुझे पैसों की जरूरत नहीं। मौला क्या आपको माल चाहिए? क्या आपको दौलत चाहिए? क्या आपको घर चाहिए? फरमाया नहीं, मुझे तू चाहिए, मुझे तू चाहिए, आपका वजूद चाहिए इमाम को, ये वजूद चाहिए इमाम को, ये हाथ चाहिए, ये आंखें चाहिए, ये ज़हन चाहिए, ये ज़बान चाहिए, ये कान चाहिए। फरमाया मुझे तुम्हारा वजूद चाहिए, बस जो मैं कहूँ तू करे, जिससे मैं रोकूं तो रुक जाए। मुझे सलमान ज़मा चाहिए, मुझे मीसम ज़मा चाहिए, मुझे हबीब ज़मा चाहिए। तू ऐसा बन जा जैसे हुसैन का सहाबी हबीब इब्न मज़ाहिर था। भाई इमाम ज़माना को भी हबीब की ज़रूरत है कि नहीं? इमाम को भी अली की तरह सलमान की ज़रूरत है कि नहीं? मौला को भी अली की तरह मैं समेत तम्मार की ज़रूरत है कि नहीं? कम अज़ कम अली का गुलाम कंबल बन के दिखाए। क्या मौला को किसी कंबर की ज़रूरत नहीं? का ज़रूरत है।
لیکن وہ غریب امام زمانہ فرماتے ہیں آج 1000 سال گزر گئے، فرمایا تکو تنہا اس زمانے میں جی رہے ہیں، امام کو اصحاب کی بہت ضرورت ہے، اسی لیے امام نے ایک عدد بتایا کہ جب تک 313 کا عدد مکمل نہیں ہوتا تب تک میرا ظہور نہیں ہوتا۔ اس بات سے ثابت ہوتا ہے آج اگر 400 ملین پوری دنیا میں ہے لیکن 313 ابھی تک نہیں ہے، لیکن 313 ابھی تک، کیونکہ دین قربانی مانگتا ہے۔ اس انسان کو زیارت کربلا کی اہمیت کا پتہ نہ ہو، فرمایا وہ زیارت تو کرنے جائے گا لیکن وہ معرفت حاصل نہیں کر سکے گا۔ ہمارے استاد فرماتے ہیں، فرمایا جب تو کربلا جاتے ہو تو نیت کیا کرتے ہو؟ اکثر لوگ دعاؤں میں کرتے ہیں خدا مجھے امام حسین کی زری دکھلا دے، مجھے بین الحرمین دکھلا دے، مجھے مولا کا رواق روزہ دیواریں دکھلا دے۔ فرمایا یہ بھی دعا اچھی ہے، جب جاؤ گے یہ دعا قبول بھی ہوگی، ایک مرتبہ مولا کی زری کو بوسہ دو گے، ایک مرتبہ در و دیوار کو بوسہ دو گے، ایک مرتبہ بین الحرمین میں چلو گے، امام کا ذکر کرو گے، یہ بھی ثواب ملے گا۔ لیکن فرمایا مقام معرفت تب ہے جب تمہاری دعا یہ ہو کہ اے خدا حسین کی زری کی بھی زیارت کرا اور خود امام حسین کی بھی زیارت کرا۔ آج کتنے مومنین ہیں جنہوں نے خود ذات حسین ابن علی کی زیارت کی ہو، آج کتنے مومنین ہیں جنہوں نے خود امام زمانہ کی زیارت کی ہو۔ بھائی ہم کیوں نہیں کر پاتے؟ فرمایا کیونکہ نجاستوں سے بھرے ہوئے ہیں، جب تک روح بلند نہیں ہوتا، جب تک اس کی پرواز بلند نہیں ہوتی، فرمایا تب تک زیارتیں نہیں ہوتی۔ ہم کتنے خواب دیکھتے ہیں، کبھی پیسے والے بن گئے، کبھی کہاں پہ سیر کرنے گئے، کبھی کسی سے ملنے گئے، جب خوابوں میں یہ روح ہر جگہ جا رہی ہے تو حسین ابن علی کی زری کی طرف کیوں نہیں جا رہی؟ جب کہ عشق بھی ہے۔ پچھلے سال میں نے ایک مثال دی تھی نا، اگر کوئی بچہ کراچی سے آسٹریلیا چلا جائے پڑھنے کے لیے اور 1 سال گزر جائے، اپنے والدین کو فون نہ کرے، ای میل نہ کرے، کوئی میسج نہ دے، 1 سال کے بعد واپس آئے اور اپنی ماں کو کوئی اماں میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، بابا مجھے آپ سے بڑا پیار ہے، تو باپ کہے گا تو جھوٹ بول رہا ہے، اگر اتنی محبت تھی تو نے کوئی SMS نہیں کیا، تو نے کوئی ای میل نہیں کیا، پورا سال گزر گیا تو نے مجھے ایک فون تک نہیں کیا، تو جھوٹ بول رہا ہے۔ محبت کا تقاضا ہے کہ ارتباط ہونا چاہیے، محبت کا تقاضا ہے کہ رابطہ ہونا چاہیے، محبت کا تقاضا ہے کہ دیدار کا تقاضا ہو کہ جس سے انسان محبت کرتا ہے اس سے بات کرنا چاہتا ہے، اسے دیکھنا چاہتا ہے، اسے گلے لگانا چاہتا ہے۔ فرمایا یہ محبت کا تقاضا ہے۔ تو یہ کیسا شیعہ ہے کہ 60 سال گزر گئے لیکن ابھی تک اپنے مولا کو نہیں دیکھا؟ یہ کیسا شیعہ ہے کہ 25 سال زندگی گزر گئی لیکن ابھی تک اپنے امام زمانہ کے چہرے کو نہیں دیکھا؟ ہم دنیاوی محبت جس سے کرتے ہیں، کتنے SMS کرتے ہیں، لیکن وہی مولا، وہی آقا جو پردے غیب میں آئے، ہم نے کتنا رابطہ اپنے مولا کے ساتھ محکم کیا، کتنا رابطہ اپنے امام سے بنایا۔ دیکھیے مقصد ظہور امام کیا ہے؟ ایک ہی مقصد ہے کہ مولا کی حکومت قائم ہو جائے، یہی مقصد ہے نا کہ دنیا میں حکومت مہدوی قائم ہو جائے اور ہم مولا کو اس حکومت کے قائم کرنے میں مدد کریں، کہ دعا کرتے خدا ہم امام کے آوان اور انصار میں شریک فرما۔ انصار یعنی مدد کرنے والا۔ تو انتظار کا مقصد یہ ہے کہ ہم کسی بس اسٹاپ پر بیٹھ جائیں اور انتظار کریں بس کب آتی ہے۔ فرمایا امام کا انتظار ایسے نہیں کرنا کہ مومن ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے امام کب آتے ہیں۔ فرمایا نہیں، اب جملہ سنیے گا۔ فرمایا حکومت امام کے قائم ہونے سے پہلے تو خود ایک حکومت قائم کر، تو خود ایک حکومت قائم کر، آپ خود ایک حکومت قائم کریے۔ پھر آپ سوال کریں قبلہ میں نہ صدر ہوں، نہ وزیر اعظم ہوں، نہ فوج کا جنرل ہوں، میں حکومت بناؤں تو کیسے بناؤں؟ تو کہا ٹھیک ہے، حکومت وہی بنا سکتا ہے جس کے پاس اختیار ہو، جتنا اختیار اتنی حکومت۔ صدر کے اپنے اختیارات ہیں، MP MNS کے اپنے اختیارات ہیں، ناظم کے اپنے اختیارات ہیں۔ فرمایا تمہارا اختیار جہاں تک ہے وہاں تک امام زمانہ کی حکومت بنا۔ اگر گھر میں اختیار ہے تو اپنے گھر میں امام کی حکومت قائم کر، اگر بیٹے کا اختیار ہے تو بیٹے پہ حکومت قائم کر۔ کہتے قبلہ بیوی نہیں سنتی، اولاد نہیں سنتی، بیٹے نہیں سنتے، بیٹیاں نہیں سنتی، ٹھیک ہے، لیکن تمہارا اختیار تمہارے وجود پر تو ہے۔ کس نے آپ کو مجبور کیا حسین کی مجلس میں آنے کے لیے؟ کسی نے نہیں کیا، آپ خود آئے۔ میرا اختیار میرے ہاتھوں پر ہے، ہاتھ بلند ہوتے ہیں۔ میرا اختیار میری آنکھوں پر ہے، آنکھیں کھلی ہوئی ہیں۔ آپ کا اختیار آپ کے کانوں پر ہے، آپ کی زبان پر ہے، آپ بولتے ہیں۔ فرمایا تمہارا اختیار تمہارے وجود پر ہے۔ امام زمانہ کی حکومت کے قائم کرنے سے پہلے خود اپنے اعضاء و جوارح پر مولا کی حکومت کو قائم کر۔ آج مسئلہ یہ ہے کہ میری آنکھوں پر مولا کی حکومت نہیں، میرے ہاتھوں پر مولا کی حکومت نہیں، نوجوانوں کے ذہنوں پر مولا کی حکومت نہیں، ہمارے قدموں پر مولا کی حکومت نہیں، تو پھر اس مجلس کا کوئی فائدہ نہیں۔ کہ امام فرماتے ہیں ہم ہر مجلس میں آتے ہیں لیکن ہر مجلس سے راضی نہیں ہوتے۔ فرمایا مولا کس مجلس سے راضی ہوتے ہیں؟ فرمایا جس مجلس میں مومن آئے اور جب رات کو گھر جائے تو اپنے وجود کے اندر کسی تبدیلی کا احساس ہوتا ہے، کسی تبدیلی کا احساس ہوتا ہے، کسی تبدیلی کا احساس ہوتا ہے، اپنے
وجود کے اندر کسی تبدیلی کا احساس ہوتا ہے، کسی تبدیلی کا احساس ہوتا ہے، کسی تبدیلی کا احساس ہوتا ہے۔